इधर देखो जरा। हाँ भाई हाँ जी कोई नहीं इधर इधर सजा ना दो जल्दी। हाँ जी ठीक हो गया। लो जी फेंको फेंको फूल और फेंको। अस्सलाम वालेकुम। मुड़ कलमा में ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सीधा कलमा अस्सलाम वालेकुम और अल्लाह पाक की ज़मीन दोस्ता सुधा कम मैं पर चीज़े दुनिया और आखिरत का पार रसूल मुमिनान मुसलमान سلام زخم ورونو خاص الله راوړي دا ډېره ښه خبره او د خوشحالۍ خبره ده چې نن دلته په ډېر ښه تعداد باندې زموږ پښتانه ورونو بسم الله الرحمن الرحیم د موږ چې څومره قدمل غنه ځوانان مشران او ټول تاسو مینه زه خاص کر د نصر الله خان पीछे से 2 बार ये ना ठीक नहीं है।